पुलिस प्रशासन की तरफ से यकीन दहानी कराने के बाद भी आज फिर से वो खबीस मलून फिर से वीडियो अपलोड करता है और उसमें फिर जहर उगलते हुए मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में बड़े भद्दे और गलीज ये मलून भरसरे ऐलान कहता है कि मेरी जिंदगी का एक ही मकसद है, इस्लाम का विनाश करना, इस्लाम को खत्म करना। इस खारिश ज़दा कुत्ते को अपने बदन की खुजली मिटाने की ताकत नहीं है, इस्लाम को सरजमीन और हिंद से मिटाने की बात करता है। याद रखो, यूनान और मिस्र रोमा सब मिट गए जहां से, बाकी मगर है अब तक नामो निशान हमारा, बाकी मगर है अब तक नामो निशान हमारा। और हम इस धरती पर रहेंगे और हर बार कहते रहेंगे अल्लाहु अकबर। तुम 1000 बार 1000 टुकड़े कर लो, हर टुकड़ा पुकारेगा अल्लाह। ज़वील एहतराम आज ही से अपनी तैयारी शुरू फरमा लें। और 17 रमजानुल मुबारक 30 अप्रैल की तारीख हमने दी थी और हम चाहते हैं कि वह आमना सामना करे। उस पाखंडी को अगर अपनी हकीकत बताना है तो आए मरदूद जमाना हमारे सामने। जितना वो बैठकर गुफे में भौंकता है, एक बार वो आमना सामना करने की कोशिश तो कर ले। मैं बार बार इस चीज को ललकारता रहा हूं, चैलेंज करता रहा हूं। प्रशासन से मैं बड़े अदब के साथ कहूंगा, यह बात बोलने की मुझे जरूरत ही क्यों आती अब तक, अगर तुम उसे अरेस्ट कर लिए होते। दिल्ली जाने की पूरी कोशिश करेंगे। अजीजा ने गिरामी वक़ार, हिंदुस्तान के हालात काफ़ी अबतर हैं। कोरोना के मर्ज़ को लेकर हर जगह बहुत सारी बेकरारी का माहौल है, मगर उसके बढ़कर एक जहरीला सांप डासना की मंदिर से अब भी अपना जहर उगल रहा है। चंद दिनों कबल जिसने पूरे हिंदुस्तान के हिंदू मुस्लिम माहौल को ख़राब करने के लिए मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान को निशाना बनाना शुरू किया, मुसलसल पिछले 2 माह से वो अभी उसी तरह का जहर उगल रहा है। आप हजरात को मालूम है, पिछले 2 हफ्ते कबल मैंने उसको मुबाहले का चैलेंज दिया था और वो एक्सेप्ट करके बाद में परमिशन का बहाना बनाकर मैदान से भाग निकला। अभी भी वो हर तरह से राह फरार इख्तियार कर रहा है, मगर ए मुसलमानों, ये भी बर्दाश्त और हद से ज़्यादा हो गई कि मुझे पिछली मर्तबा बुलाकर पुलिस डिपार्टमेंट से, प्रशासन से दबाव डाला गया। अचानक मेरे घर पर पुलिस और ऑफिस को धक्का देकर के अंदर पुलिस और बगैर किसी नोटिस के पुलिस वालों ने मेरी ऑफिस पर इस तरह से आकर के तमाशा किया। फिर मुझे दबाव ये डाला कि आप उसके खिलाफ ना बोलें। मैंने ये कहा था आप अपनी ड्यूटी पूरी करें और उस शख्स को, मलून को गिरफ्तार करें या हमारा आमना सामना करवाएं, फिर हम बंद कर देंगे। लेकिन हद हो गई कि सारी चीज़ों के बाद, पुलिस प्रशासन की तरफ से यकीन दहानी कराने के बाद भी आज फिर से वो खबीस मलून फिर से वीडियो अपलोड करता है और उसमें फिर जहर उगलते हुए मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में बड़े भद्दे और गलीज कलमात बकता है। वो कहता है मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम औरतों के रसिया थे, मुआज़ल्लाह, नाऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। वो औरतों के मामलात को लेकर इस पाखंडी को यह बताया जाए कि जिस पर खुद बलात्कारी का मामला है, जो खुद जो रेपिस्ट है, उसकी औकात नहीं मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का नाम लेने की। और ये मलून भरसरे ऐलान कहता है कि मेरी जिंदगी का एक ही मकसद है, इस्लाम का विनाश करना, इस्लाम को खत्म करना। इस खारिश ज़दा कुत्ते को अपने बदन की खुजली मिटाने की ताकत नहीं है, इस्लाम को सरजमीन और हिंद से मिटाने की बात करता है। याद रखो, यूनान और मिस्र रोमा सब मिट गए जहां से, बाकी मगर है अब तक नामो निशान हमारा, बाकी मगर है अब तक नामो निशान हमारा। और हम इस धरती पर रहेंगे और हर बार कहते रहेंगे अल्लाहु अकबर। तुम 1000 बार 1000 टुकड़े कर लो, हर टुकड़ा पुकारेगा अल्लाहु अकबर। इंशाअल्लाह अज़ीज इस्लाम और कुरान अजीम और मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात पर भौंकना बंद करो। और फिर मैं गवर्नमेंट से कहता हूं, हम जैसों पर दबाव डालने की बजाय उस पाखंडी को क्यों नहीं गिरफ्तार किया जाता। पूरा हिंदुस्तान बेचैन है, हर जगह का मुसलमान बेचैन है। इनकी क्या मजबूरी है? ये हमारी तहकीक पे पीछे लग गए, हमारे आसपास वालों को गिरफ्तार करना शुरू कर दिया, हमें नोटिस देना शुरू कर दिया। ये कौन सा दुगला इंसाफ चल रहा है यहां पर? जो प्रोटेस्ट करने जा रहे हैं उन बच्चों को एफआईआर करके अंदर किया जा रहा है और उस खबीस मलून को भौंकने की खुली आजादी दी जा रही है।
اس دغلے پن کے ہم خلاف آواز اٹھا رہے ہیں۔ اور اے مسلمانوں، یہ میرا میسج ہے، کافی دنوں سے انتظار میں ہے۔ میں علماء ذوی الاحترام سے کہنا چاہوں گا، جتنے لوگوں نے مجھے میسج کیا سب اپنے آپ تیار رہیں، انشاءاللہ العزیز یہ فقیر قادری دلی پہنچنے کی پوری کوشش کرے گا انشاءاللہ۔ 17 رمضان المبارک کی تاریخ ہے، انشاءاللہ العزیز اس تاریخ کو یا فتح اسلام ہوگا یا تو پھر یہ ایکشن لیں گے یا پھر ہمیں یہ گرفتار کریں گے۔ بات آپ تک میں نے یہ میسج دینے کے لیے آپ کے سامنے حاضری دی ہے۔ تمام علماء ذوی الاحترام آج ہی سے اپنی تیاری شروع فرما لیں، اور 17 رمضان المبارک 30 اپریل کی تاریخ ہم نے دی تھی، اور ہم چاہتے ہیں کہ وہ آمنا سامنا کرے۔ اس پاکھنڈی کو اگر اپنی حقیقت بتانا ہے تو وہ آئے، مردود زمانہ ہمارے سامنے ہے۔ جتنا وہ بیٹھ کر گوفے میں بھونکتا ہے، ایک بار وہ آمنا سامنا کرنے کی کوشش تو کر لے۔ میں بار بار اس چیز کو للکارتا رہا ہوں، چیلنج کرتا رہا ہوں۔ پرشاسن سے میں بڑے ادب کے ساتھ کہوں گا، یہ بات بولنے کی مجھے ضرورت ہی کیوں آتی اب تک، اگر تم اسے اریسٹ کر لیے ہوتے یا اپنی ڈیوٹی پوری کر رہے ہوتے۔ اب اس کے بعد عوام الناس کے لیے کیا فیصلہ ہوگا اور کیا میسج جائے گا، اکابرین سے، علماء سے مشورہ کر کے کل انشاءاللہ العزیز یا اس کے بعد آپ تک بات پہنچائی جائے گی۔ ہر علاقے کا مسلمان بیدار رہے گا انشاءاللہ العزیز۔ ہم یہ بتائیں گے کہ تم جن کو ایزی کیک سمجھ کر کے بار بار کھاتے رہے، نام رسول پر اب ہم اپنے آپ کو کھانے نہیں دیں گے انشاءاللہ۔ ہاں، مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی عزت کی بات آئے گی، پھر تم ہمارے ٹکڑے کر لو یا جس طرح سے بھی ہمارے ساتھ معاملہ کرو، ایک دن نصرت الہی تو آنا ہے، اللہ رب العزت کا قہر اترنا ہے، اور ان سب کو وہ زمین پر انشاءاللہ العزیز بھسم کرے گا۔ ہم تو امید یہ لگائے بیٹھے ہیں، اے رب ذوالجلال وہ دن بھی دکھا جب یہ خارش زدہ کتا تڑپتا ہوا مر جائے اور بھونکنا بند کرے، اس کا انجام بھی ہم یہاں سے دیکھ کر کے جائیں۔ میرے عزیزو، یہاں پر آخری میں ایک میسج یہ دیتا جاؤں گا، جن لوگوں کو یہ بے چینی ہے، بعض میڈیا رپورٹرز اور دوسرے لوگوں نے مجھے رابطہ کر کے یہ کہا کہ اس سے ہندو مسلم یا کمیونل ہارمونی نہ پیدا ہو جائے۔ میں اس کو سپشٹ کرتا ہوں، بار بار میں کہتا آ رہا ہوں، ہندوستان کے دیگر ہندوؤں سے یا دوسرے پنڈتوں، سنتوں اور مہنتوں سے میرا کوئی جھگڑا نہیں، میں ان سے کوئی باز پرس نہیں کر رہا ہوں۔ میرا جھگڑا اسی سے ہے جو میرے نبی کی شان میں بھونک رہا ہے اور جو اس کے چیلے چپاٹے ہیں۔ باقی سارے ہندو، باقی سارے دیش واسی، دوسرے سنت مہنت اور پنڈت جتنے ہیں، وہ سب امن کے ساتھ رہتے۔ میں جانتا ہوں ان بہت سارے پنڈتوں کو جو میرے نبی کونین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ریسپیکٹ کرتے ہیں، اسلام کی عظمت کے وہ قائل ہیں۔ ہم ان کے ساتھ بحث و مباحثہ بھی نہیں کر رہے ہیں، بلکہ ہم جن کے خلاف آواز اٹھا رہے ہیں وہ ظلم کے خلاف آواز اٹھا رہے ہیں۔ یہاں سیکولر ہندو بھی ہمارے ساتھ کھڑا ہوا نظر آئے گا اور وہ بھی کہے گا کہ یہ غلط ہو رہا ہے، یہ غلط ہو رہا ہے کہ ایک شخص کو اتنی چھوٹ دی گئی ہے کہ وہ اناپ شناپ بکے جا رہا ہے۔ ارے ایک ہوتا ہے علمی اختلاف، لیکن یہ تو گالی گلوچ پر اتر آیا ہے، اور ہم نے کہا ہے گالی دینا ہے۔ ہم جیسوں کو تو 1000 گالیاں دی جا رہی ہیں، اس خبیث کو بھی یہ چاہیے تھا کہ تو مجھے نشانہ بنا لے۔ قرآن، اسلام، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات، یہ ہماری جان ہے، اور ہم یہاں پر جو بھدک گئے یا جس طرح سے بھی ہمارے جذبات بے قابو ہو رہے ہیں، اس کی صرف اور صرف وجہ یہ ہے کہ اس خبیث کو کھلی چھوٹ دی گئی ہے۔ میں پھر سے اب تمام دیش واسیوں سے کہتا ہوں، میری پرشاسن سے بھی بات چل رہی ہے اور دلی کے پرشاسن سے بھی یہ تعلقات چل رہے ہیں، اور انشاءاللہ العزیز ہم دلی جانے کی پوری کوشش کریں گے، اور یہاں سے جس طرح سے بھی ہوگا اگلے میسج میں آپ کو اعلان کروں گا۔